हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जो अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करके और अपना तज़किए नफ्स व तस्फ़ीय क़ल्ब जैसी तालीम को मुकम्मल तौर पर हासिल करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे को अपना क़ुर्ब अता करता है जो दुनिया से बेनियाज़ हो जाता है। अल्लाह तबारक व ताला उसे इस तरह से इनामात अता करता है कि जो भी उस शख्स की खिदमत में जाता है तो उस शख्स के वहाँ पहुँचने से पहले अल्लाह तबारक व ताला अपने उस दोस्त को, अपने उस वली को उसका कश्फ अता कर देता है, ताकि जो आने वाला है ये अल्लाह का वली पहले से ही जान लेता है कि वो किस मकसद से मेरे पास आया है। अल्लाह तबारक व ताला के जो वली हुआ करते हैं वो बंदों के कश्फ से, बंदों के सीनों के राज से अच्छी तरह वाकिफ़ होते हैं। ये इल्म अल्लाह तबारक व ताला खुसूसी तौर पर अपने वलियों को अता करता है। अब जिस तरीके से औलिया इकराम की ज़िंदगी को आप देखें, जिसमें से बाज़ औलिया इकराम अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत में इस तरह से सरशार हुआ करते थे, इस तरह से अल्लाह की मोहब्बत में गुम हुआ करते थे कि उनके मुताल्लिक़ किसी ने इमाम अहमद बिन हम्बल से पूछा कि हुजूर आप ये बताएं कि दुनिया के अंदर सबसे बेहतरीन और सबसे आला तबका किन लोगों का है। इमाम अहमद बिन हम्बल ने फरमाया था कि दुनिया के अंदर सबसे आला तबका अगर कोई है तो वो सूफिया इकराम का है। किसी ने उनसे पूछा कि हुजूर सूफिया इकराम का तबका सबसे आला कैसे हो सकता है, इसलिए कि वो लोग तो महफिल समा के अंदर वजद व रक्स करते हैं। एक नाचने वाला तबका, रक्स करने वाला तबका दुनिया के अंदर सबसे आला कैसे हो सकता है। तो उस वक्त इमाम अहमद बिन हम्बल ने जवाब दिया था कि जो अल्लाह की मोहब्बत में रक्स करता है, वाकई उसका जिस्म तो दुनिया में भले ही होता है, लेकिन उसकी नज़र जो होती है, उसकी नज़रों से हिजाबात के पर्दे उठते चले जाते हैं। अब जब वो मौला की मुअय्यत में गुम होकर रक्स करता है तो उसे सिर्फ जलवाए यार नज़र आता है। दुनिया की बातों से उसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता और ना ही दुनिया की उमूर से उसे कुछ वाक़फ़ियत होती है, बस वो सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में झूमता है। तो ये अल्लाह वालों की एक कैफियत होती है, जब अल्लाह की मोहब्बत का गलबा उन पर तारी होता है, जब वो कसरत के साथ अल्लाह की तारीफ़ व तौसीफ़ और नबी पाक अलैहिस्सलातो व तस्लीम की शान को सुनते हैं, तो वो उन पर एक वजद की कैफियत तारी होते हैं, जिससे वो अपने आपे के अंदर नहीं होते बल्कि अल्लाह की मोहब्बत में झूम उठते हैं। ये अल्लाह वालों की एक कैफियत हुआ करती है। इसी तरह के बेशुमार अल्लाह के वली आपको दुनिया में देखने के लिए मिल जाएंगे, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व ताला की इस तरीके से मोहब्बत की कि अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें इस तरह का कश्फ अता किया कि लोग उनके पास आते हैं। अब जैसी उनकी नज़रें उठती है तो वो पहले आने वाले का हाल जान लेते हैं। रवायत में आता है कि अपने वक्त के एक अल्लाह के वली, जिन्हें दुनिया आरिफ बिल्लाह अहमद कबीर के नाम से जानती है, ये वो शख्स है जिनके नौजवानी के आलम में आप अपने उस्ताद शेख आरिफ अलैहिर्रहमा के पास कुरान करीम की तिलावत को हासिल किया करते थे। उस ज़माने में आपका नौजवानी का आलम था और आप अपने उस्ताद के पास कुरान करीम की तालीम लेते थे, लेकिन शेख आरिफ अलैहिर्रहमा ये जो थे अपने वक्त के अल्लाह के वली थे। चंद दोस्तों अहबाब ने इनकी जब दावत की, दावत करने के बाद इनके साथ चंद इनके मुरीदीन व मुतक़ीदीन भी दावत में पहुँचे। अब जब दावत में पहुँचे तो उस मजलिस के अंदर दूर दराज से सूफिया इकराम अल्लाह के वली भी आए हुए थे। अब सूफियों का मजमा था, सालिहीन की जमात एक जगह जमा थी। अब उन्हीं सूफिया इकराम के अंदर एक कवाल भी आया हुआ था जिसके पास दफ थी। जब उससे कहा गया कि कुछ अल्लाह और उसकी रसूल की मोहब्बत में डूब कर कुछ अशार हमको सुनाए जाए। अब उस वक्त हज़रत के शेख आरिफ के जो शागिर्द थे अहमद कबीर रिफ़ाई, ये अपनी उस्ताद की चप्पलें और जूतियाँ लेकर पायते की जानिब बैठे हुए थे। अब इधर सालिहीन की जो जमात थी, सूफिया इकराम की जो जमात थी, उनके अंदर समा का माहौल होने लगा। कवाल ने अल्लाह की हम्द व तारीफ़ के अंदर अशार पढ़ना शुरू किए। अब जैसे अशार पढ़ रहा था, पढ़ते पढ़ते सालिहीन की जो जमात थी उन पर अल्लाह की मोहब्बत के उस अशार को सुनने के बाद एक वजद की कैफियत तारी हुई। अब जैसी वजद की कैफियत तारी हुई तो वो अपनी जगह से उठकर अल्लाह की मोहब्बत में रक्स करने लगे, झूमने लगे।
اب جیسی سما کا ماحول تو گرم تھا، لیکن یہ بات یاد رکھے کہ وہ اللہ والوں کی سما تھی۔ اللہ والوں کی سما کے اندر اور دیگر لوگوں کے اندر ناچنے کے اندر اور اللہ کی محبت میں رقص کرنے کے اندر وجد کی کیفیت اور تھرکنے کی کیفیت کے اندر بہت فرق ہوتا ہے۔ یہ اللہ والے خالص اللہ کی محبت میں رقص کرتے ہیں۔ اب جس وقت اس قوال نے اور سما کے ماحول کو گرم کیا تو ادھر ایک جانب رقص ہو رہا ہے، ادھر قوال اپنے اشعار کو پڑھ رہا ہے۔ جیسے ہی ماحول ہو رہا تھا تو اسی ماحول کے اندر حضرت کے جو شاگرد تھے، نوجوانی کا عالم تھا، چپلے لے کر بیٹھے ہوئے تھے، چپلوں کو چھوڑا اور وہاں سے اٹھے اور قوال کی دف کو توڑ دیا۔ اب جیسے ہی قوال کی دف کو توڑنے کے بعد جو صالحین کا جو مجمع تھا، انہوں نے حضرت شیخ عارف کے چہرے کو دیکھا اور سوچنے لگے کہ ایک پیر کامل کے سامنے، استاد کے سامنے ایک شاگرد نے قوال کی دف کو توڑ دیا، معاملہ کیا ہے؟ تو جب صالحین نے ان سے پوچھا کہ حضور بچے نے دف کو توڑ دیا، معاملہ ہمارے سمجھ نہیں آیا، تو انہوں نے کہا کہ انہی سے پوچھ لے کہ دف توڑنے کی وجہ کیا تھی۔ جس وقت پوچھا گیا تو اس نوجوان نے جواب دیا کہ حضور جس وقت یہ قوال اپنے اشعار کو پڑھ رہا تھا تو اس سے یہ پوچھئے کہ اس کی اس وقت نیت کیا تھی، اس وقت اس کے ذہن و دل و دماغ کے اندر کیا باتیں گھوم رہی تھی۔ اس سے پوچھا گیا تو قوال نے بتایا کہ آج کی یہاں مجلس کے اندر آنے سے پہلے کل کی جو میں نے مجلس پڑھی تھی تو اس مجلس کے اندر شرابیوں کا مجمع تھا، جیسے جیسے میں اچھے اشعار پڑھتا جاتا تو وہ شرابی جھومتے جاتے، میں نے سوچا کہ اسی طریقے کہ میں یہاں پر بھی اشعار پڑھوں گا تو آپ اور جھومنے لگیں گے، بس میں نے ذہن کے اندر یہ خیال کیا تھا کہ جس طرح سے وہ شرابی جھوم رہے تھے اس طرح سے آپ بھی جھوم رہے ہیں۔ بس اسی بات کا کشف آپ کی اس نوجوان شاگرد کو ہوا اور وہ اٹھے، انہوں نے اٹھ کر میرے دف کو توڑ دیا۔ وہ یہاں پر بتانا یہ مقصد ہے کہ جو عام لوگوں کے ناچنے کے اندر اور اللہ والوں کے وجد کے اندر بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ عام لوگ نشے کی حالت کے اندر اور فحش کلامی کے لیے اور فضول وقت کو برباد کرنے کے لیے جو ناچتے اور تھرکتے ہیں، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، یہ تو ان کی زندگی کا ایک عمل ہے جس کی سزا اور جزا انہی کو ملنی ہے۔ لیکن اللہ والوں کا جو طور و طریقہ ہوا کرتا ہے، جو خالص اللہ کی محبت کے اندر سرشار ہو کر اور مولا کی معیت کے اندر ڈوب کر رقص کرتے ہیں، ان کے جسم دنیا میں نظر آتے ہیں لیکن ان کی حدیں اس مقام تک پہنچ جاتی ہے جہاں تک دنیا والوں کی نظریں نہیں پہنچتی۔ بہت سے واقعات ایسے آپ کو دیکھنے کے لیے مل جائے گے۔ محبوب الہی نظام الدین اولیاء کے دور میں بھی ایک ایسے مولوی صاحب تھے جو محبوب الہی کو بہت منع کیا کرتے تھے، لیکن محبوب الہی کی جو سما ہوا کرتی تھی اس کے بھی مکمل شرائط ہوا کرتے تھے، جس کو بارہا کتابوں کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ گویا بتانا یہ مقصد ہے کہ دنیا والوں کے رقص کرنے میں اور اللہ والوں کے وجد کرنے میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے، جس کو سمجھنے والے تصوف سے جو آشنا ہوتے ہیں، جو اہل تصوف ہے اور اس کی کتابوں کا جو مطالعہ کرتے ہیں، بزرگان دین کے سوانح کو جو پڑھتے ہیں اور بخوبی اپنے اجداد کے طور و طریقے کو جانتے ہیں اور وہ اس کے اہل بھی تھے